जे पंहिंजे हफ़्तेवार प्रोग्राम क़ानूनी सलाम सां गॾु नाज़रीन पाण अक्सर मुल्क खां ॿाहिरि वेंदा रहंदा आहियूं। इहा ट्रैवलिंग या टूरिज़म पढ़ाई जे सिलसिले में थी सघे थी, तिजारत बिज़नेस जे सिलसिले में थी सघे थी, दीन जे हवाले सां थी सघे थी। उन सां गॾोगॾु असां ॿियनि बि अलाहिनि कमनि कारनि जे सिलसिले में मुल्क खां ॿाहिरि वेंदा आहियूं। इन सिलसिले में असांखे वीज़ा, टिकट, उन सां अलावा ॿाहिरि जे क़ानून ऐं मुल्क जे अंदरि जे इमिग्रेशन ऐं ट्रैवल लॉज सां वास्तो पए थो। पर असां में ज़्यादातर माण्हू ट्रैवल ऑपरेटर या ट्रैवल एजेंट जी ॻाल्हियुनि में अची वेंदा आहिनि ऐं नुक़सानु खाईंदा आहिनि। असां अॼु जो प्रोग्राम रखियो आहे त पंहिंजे नाज़रीन खे असां इन इम्पोर्टेंट सहाफ़त, इन इम्पोर्टेंट इमिग्रेशन ऐं इम्पोर्टेंट ट्रैवल लॉज जे बारे में ॿाहिरि वञण जे लाइ कहिड़ा कहिड़ा उपाउ वरिता वञनि ऐं उन में कहिड़ा क़ानून आहिनि उन ते रखियो आहे। ऐं हिन प्रोग्राम में असां मधु कयो आहे सीनियर वकील मरहूम काज़िम हुसैन साहब जो साहबज़ादो, जेको पाण बि तमामु तजुर्बेकार ट्रैवल लॉज जो एक्सपर्ट आहे, इंटरनेशनल ट्रैवल कंसल्टेंट बि आहे ऐं पाण MBA मार्केटिंग हवाई अमेरिका मां कई आहे। मुंहिंजो इशारो आहे जनाब मोहतरम जमील रज़ा साहब। जमील रज़ा साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, उन सां गॾु असां साथी महिमान तौर मधु कयो आहे असां हैदराबाद में IATA रजिस्टर्ड कंपनी जी असां गॾु कमु कंदड़ अर्दी, जंहिंजो नालो आहे मिसिस सोफिया कली। मिसिस सोफिया, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग आवर प्रोग्राम। नाज़रीन, हाणे प्रोग्राम जो बाज़ाब्ता स्टार्ट था वठूं। जमील साहब, पहले तो ये बताइएगा नाज़रीन को कि हम सुनते हैं कि उम्रा के लिए इस वजारत के पास जाना है, हज के लिए इस वजारत के पास जाना है, लेकिन हमारे पास एक वजारत है जिसको हम कहते हैं कि टूरिज्म मिनिस्ट्री। तो क्या ये हर मुल्क के लिए अलग अलग वजारत के पास हमें जाना पड़ता है या कोई एक सिलसिला है जो डायरेक्टली डील करता है इन तमाम चीज़ों को? नहीं, इसमें ऐसा है कि सबसे पहले तो वजारत सयाहत जो है जी, वजारत सयाहत ट्रैवल एजेंट्स को लाइसेंस इशू करती है और वो ट्रैवल एजेंट्स फिर अपने मुख्तलिफ अमूर को देख सकते हैं। जहाँ तक बात है मजहबी सफ़र की, उसमें हज के अलावा ये ट्रैवल एजेंट्स सारे कर सकते हैं, चाहे वो उम्रा हो, चाहे वो इराक, ईरान, शाम की ज़ियारत हों या किसी दूसरे मुल्कों, फार ईस्ट में, दुबई में, इधर उधर जहाँ पे भी हों। तो इन जगहों पे जाने के लिए वजारत सयाहत का लाइसेंस होना लाजमी है। इसके अलावा जो एक और हज के लिए हज के लिए वजारत हज यानी वजारत मजहबी उमूर से जो वजारत हज जी जी कुछ एजेंट्स को लाइसेंस देती है और वही फिर कोटा देते हैं। कोटा भी किससे लेते हैं? वजारत मजहबी उमूर से। वजारत मजहबी उमूर से। अच्छा, हज में दो सिलसिले होते हैं जी जी। एक तो हज जो कि गवर्नमेंट जिसका खुद इंतजाम करती है, यानी जिसमें एयर ट्रांसपोर्टेशन गवर्नमेंट देगी, जिसमें एयर ट्रांसपोर्टेशन यानी टिकट ठीक, यानी सऊदी एयरलाइंस या PIA या कोई भी दूसरी एयरलाइन के थ्रू अगर करते हैं तो वो गवर्नमेंट खुद अरेंज करेगी। वहाँ पे मक्का में, मदीने में रहाइश, ट्रांसपोर्ट, ये सारा सिलसिला, यहाँ तक कि मेडिकल की अभी अगर किसी को ज़रूरत पड़ जाए, किसी हाजी की तबीयत ख़राब हो जाए या किसी की को कोई हादसा पेश आ जाए, तो उस सूरत में भी गवर्नमेंट टेक केयर करती है। वो एक फिक्स्ड पैकेज और वो गवर्नमेंट टेक केयर करती भी है। हमने लास्ट ईयर देखा था, बहुत अच्छा टेक केयर किया गया था। जी जी। अच्छा, और जी ये गवर्नमेंट टेक केयर करती है? वो गवर्नमेंट टेक केयर करती है। इसके अलावा कुछ प्राइवेट कोटा दिए जाते हैं जो कि ट्रैवल एजेंट्स को या हज ऑपरेटिंग कंपनीज को दिया जाता है। ये जो हज ऑपरेटिंग कंपनीज हैं ये अपना इंतजाम करते हैं। मिना में, मक्के में, मदीने में ट्रांसपोर्ट ये फ्री होते हैं, चाहे ये 5 स्टार होटल बुक करें, 4 स्टार होटल बुक करें, 3 स्टार होटल बुक करें या कुछ और इंतजाम करें या पूरी बिल्डिंग अपनी किराए पे लेके वहाँ पे मुख्तलिफ मुसाफिरों को काफिले की सूरत में लेके जाएं या इंडिविजुअल्स लेके जाएं। ये ट्रैवल एजेंट्स और टूर ऑपरेटर्स जो होते हैं ये अपने तौर पे काम करते हैं और उसी हिसाब से वो मुख्तलिफ पैकेजेस लेके आते हैं। कोई 2 लाख रुपए का ले आता है, कोई 4 लाख का ले आता है, कोई 11 लाख रुपए तक का ले आता है, तो वो मुख्तलिफ पैकेजेस होते हैं। अच्छा, ये उम्रे के लिए भी सेम? उम्रे के लिए वजारत हज के अलावा यही ट्रैवल एजेंट्स या मतलब काफिले की सूरत में सरकार स्पॉन्सर्ड उम्रा नहीं होता? उम्रे में सरकार स्पॉन्सर्ड नहीं करती है, सिर्फ हज में। लेकिन उसको कंट्रोल करने के लिए वजारत सयाहत रहती है। दूसरा इसमें एक और बॉडी है, ट्रैवल एजेंट्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान। सऊदी गवर्नमेंट ये कहती है कि आप जितने भी ट्रैवल एजेंट्स हैं वो पहले मौलिम के थ्रू वीज़ा अप्रूव करवाएं अपना। जब वो वीज़ा अप्रूवल, मौलिम यानी मौलिम सऊदी अरेबिया में,
سعودی عربیہ میں معلم اس کا ویزا اپروو کر دے گا، پھر وہ اس کنفرمیشن نمبر کے ساتھ، موفا اس کو کہتے ہیں، وہ موفا نمبر کے ساتھ پاسپورٹ جمع ہوتا ہے سعودی کونسلیٹ میں. لیکن سعودی کونسلیٹ نے اب یہ ارینج کیا ہے کہ تمام ٹریول ایجنٹ سے یہ کہا کہ جو ٹریول ایجنٹس ایسوسیشن آف پاکستان ٹیپ ہے وہاں پر وہ اپنے پاسپورٹ جمع کرائیں. ٹیپ کا ریپرزینٹیو سعودی کونسلیٹ لے کے جائے گا اور 2 دن کے بعد وہ ویزے لگا کر واپس ان کو دے گا. یہ پاسپورٹ اس دوران میں رسپانسبلٹی کس کی ہوتی ہے؟ ابھی ہم نے پتا 4-5 ہزار پاسپورٹ گم ہو گئے، تو یہ وہ ایک مسہیپ ضرور ہوا ہے لیکن ایسا نارملی نہیں ہوتا، یہ سیف ہینڈس میں ہوتا ہے. ایک مسہیپ ہوا کہ جس میں 4,500 ہزار پاسپورٹس گم ہوئے. بہت دیر کے بعد گورنمنٹ اس میں جاگی اور کچھ پاسپورٹس ارجنٹ بیسس پہ بنا کے دیے گئے جس میں آرڈنری کی فیس لی گئی. اور ٹریول ایجنٹس ایسوسیشن آف پاکستان نے FIR کاٹنے کی جو سلسلہ تھا اس کو ٹیک کیئر کیا اور ان سب کی FIR بھی کٹوا کے ہر انڈیویجول کو دی الگ الگ. ہاں ٹھیک. اچھا، اب ایک اور جیسے آپ نے فرمایا کہ عمرہ اور حج کی ابھی ذکر چل رہا تھا، تو ابھی ہم یہ سنتے ہیں کہ کافی خواتین کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے اور حج اور عمرے کے سلسلے میں زیادہ یہ مسئلہ آتا ہے کہ نامحرم اگر کوئی بھی بندہ ہے اس کے ساتھ نہیں جا سکتی. ضروری ہے کہ کوئی مرد بلڈ ریلیٹیو ان کا ہو وہی. دیکھیں جہاں تک یہ محرم کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان گورنمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ سعودی گورنمنٹ نے کہا ہے. اچھا. سعودی گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ آپ جو بھی خواتین آنا چاہیں وہ اپنے محرم کے ساتھ آئیں، چاہے بیٹا ہو، والد ہو، شوہر ہو یا جو بھی محرم. فرض کرے اگر نہیں ہے تو وہ نہیں جا سکتے. جی جی. اسلامی پوائنٹ آف ویو بھی ہے، اسلام بھی یہی کہتا ہے نا بغیر اس کے نہیں جا سکتے. اس میں تو اجازت ہی نہیں ہے نا، اس میں ایک چھوٹا سا آپ اجازت ہی نہیں ہے. ویسے اگر یہ کہ یہاں سے اگر ہم جھوٹ بول کے لے کے بھی چلے جائیں، ویسے اکثر یہی ہوتا ہے، نارملی یہی ہوتا ہے کہ ہم یہاں سے محرم بنا دیتے ہیں، بلڈ ریلیشن نہیں ہوتے لیکن ہم محرم بنا کے بھیج دیتے ہیں. لیکن اسلام کے ذریعے دیکھا جائے تو یہ چیز ہے ہی نہیں، آپ نہیں کر سکتے. حج نہیں ہو حج نہیں ہو سکتا. بالکل. اس میں ایک چھوٹی سی چیز اور ہے کہ کچھ فقہ میں یہ ہے کہ اگر آپ خواتین اکیلی جا رہی ہیں جن کے ساتھ کوئی نہیں ہے، جیسے فقہ جعفری ہے، وہ قافلے کی صورت میں اگر جا رہی ہیں تو مسئلہ نہیں ہے. تو پھر سعودی گورنمنٹ بھی اس چیز کو ایکسیپٹ کرتی ہے؟ نہیں، سعودی گورنمنٹ کی بات نہیں، یہ جو زیارات، ہاں سعودی گورنمنٹ حج کے لیے اس کو ایگزامپل لینے فقہ جعفریہ کی کوئی خاتون حج کرنا جا رہی ہے بغیر محرم کے، تو قافلے کے ساتھ جا سکتے ہیں. جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ویری گڈ. اچھا، اب اس میں جمیل صاحب ہمیں یہ بتائیے گا، ہمارے پاس ایک ای میل بھی آئی ہے جناب تاج صاحب کی. ان کا سوال یہ ہے کہ ہم اکثر و بیشتر اسٹوڈنٹس ویزا کے لیے جب اپلائی کرتے ہیں، انہوں نے برطانیہ کے حوالے سے سوال کیا ہے لیکن آسٹریلیا کے لیے بھی، کینیڈا کے لیے بھی اور امریکہ کے لیے بھی یا کسی اور ملک کے لیے، جب اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے ہم اپلائی کرتے ہیں، ایڈمیشن یہاں پہ آپ کے ٹریول ایجنٹ کافی ہیں جو کہ ان کو کرا کے دیتے ہیں. ویزا جب لینے جاتے ہیں تو ان کو جواب آتا ہے کہ بھئی یہ یونیورسٹی تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتی یا ہم اس کو ریکگنائز ہی نہیں کرتے. تو ان کے لیے کیا حل ہے؟ کافی ایسے ناظرین ہمارے ہوں گے جو کہ باہر پڑھائی کرنا چاہتے ہیں. 2 چیزیں اس میں ہیں. ایک تو یہ کہ بڑا کلیئرلی ایک بڑا غلط یہاں پہ لوگوں ہیں کہ جیسے آپ کے اندرون سندھ میں کہ ایک صاحب کہیں انڈیویجول کوئی آ جائیں گے اور وہ کہیں گے جی میں آپ کو انڈیا کا ویزا دلوا دیتا ہوں، میں آپ کو ملیشیا کا ویزا دلا دیتا ہوں، سنگاپور کا. یہ سب غلط ہے. نہیں، اگر آپ لینے جاتے ہیں تو لائن پہ کھڑا ہونا پڑتا ہے. جو اس کا پروسیجر وہ اپنے فالو کرنا ہے. دیکھیں، نہ تو کوئی ٹریول ایجنٹ نہ ہی کوئی شخص ذاتی طور پر کسی بھی ملک کا ویزا نہیں دلوا سکتا، چاہے وہ کسی قسم کا ہو. ہاں، یہ ٹریول ایجنٹس آپ کی معاونت کر سکتے ہیں، آپ کو ویزا کے ڈاکیومنٹس بتا سکتے ہیں کہ یہ کاغذات چاہیے، آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے، آپ کو تعلیمی اسناد چاہیے یا کوئی بھی آپ کو کاغذ چاہیے، شناختی کارڈ، یہ جو کچھ بھی چاہیے یہ آپ کی معاونت کر سکتے ہیں. کیونکہ ہر آدمی جو خصوصاً ہمارے یہ جو رورل ایریاز ہیں یہاں سے لوگوں کو اتنا معلوم نہیں ہوتا، ہاں یہاں اتنی آگاہی نہیں ہے ان کو. دوسرا یہ کہ یہ جو جب یہ بیچارے سادہ لوگ پیسے دے دیتے ہیں، یہی چیز ان کے ساتھ عمرہ میں ہوتی ہے، یہی چیز ان کے ساتھ دوسرے ویزاز میں ہوتی ہے. کوئی بھی ٹریول ایجنٹ، کوئی بھی شخص ذاتی طور پہ کسی بھی ملک کا ویزا نہیں دے سکتا. جہاں تک بات رہی اسٹوڈنٹس کی، تو کچھ کمپنیز اب ایسی کھل گئی ہیں جو کہ آپ کو صرف ایڈمیشن کرا کے دیتی ہیں. ایڈمیشن ایک اور چیز ہے لندن میں، جرمنی میں اور اب تو یوکرین جیسے ملکوں میں کہ جہاں کی
डिग्री कोई मानता ही नहीं है। ऐसे ऐसे मुल्कों में, चाइना में, जहाँ के पहले जाके आप उनकी एजुकेशन लें और उसके बाद वहाँ पे पहले वहाँ जाके उनकी लैंग्वेज सीखें, उनकी ज़बान सीखें और उसके बाद वो पढ़ना सीखें, तो उन तक में सिर्फ आपको सिर्फ एडमिशन करा के देते हैं। हाँ, ये जो फॉर्जरी की चीज़ है उसके लिए जैसे हमने आपको हमारा कानून है हमारे मुल्क का 427 का चीटिंग भी लग सकती है। अगर वो कोई जाली डॉक्यूमेंट बना के दे रहा है कुछ इस तरह का कि जैसे जाली वीज़ा की भी केसेस आते हैं। हाँ, जाली वीज़ा वो हम बिल्कुल फोर्स्ड डॉक्यूमेंट की जैसे PPC 471 हम उस पर अप्लाई कर सकते हैं कि एक वीज़ा है टेम्पर किया गया है, उस पर तस्वीर किसी और की लगा के भेजा गया है, कुछ इस तरह की किया है, उसकी मियाद कुछ थी, आपने तारीख बदल के उसकी मियाद बदल दी या कुछ भी इस तरह का टेम्पर किया, तो 471 चीटिंग कर रहे हैं कि एक यूनिवर्सिटी का आपको एडमिशन करा के दिया गया जो कि यूनिवर्सिटी एग्जिस्ट ही नहीं करती। ये भी होते हैं। और बेचारे सादा लोगों के साथ आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है, हर कोई इंटरनेट पे एक्सेस करके उनको चेक कर सकता है कि वो वाकई यूनिवर्सिटी एग्जिस्ट करती है नहीं करती है, कितने स्टूडेंट्स वहाँ पढ़ रहे हैं, ये सब चीज़ें पहले आप मालूम कर लें। और